बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। हुजूर, क्या हाल है, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। जनाब, बरतानिया के अंदर एक पाकिस्तानी बाप बेटा को मुश्तरका तौर पर यानी दोनों को मिला के 42 साल कैद की सजा सुना दी गई। उनमें से जो वालिद साहब हैं उनका नाम है मोहम्मद असलम, इनकी उम्र है 56 साल और इनको 10 साल कैद की सजा सुनाई गई है। और इनके बेटे हैं जिनका नाम है मोहम्मद नजीर, इसकी उम्र 30 साल है और इसको 32 साल कैद की सजा सुनाई गई। यानी दोनों को मुश्तरका तौर पर 42 साल कैद की सजा सुनाई गई है। इनको जेल काटनी पड़ेगी। लेकिन इन दोनों पाकिस्तानी बाप बेटे ने ऐसा क्या जुर्म कर दिया था? अब इसके पीछे बड़ी हैरत अंगेज कहानी है, बड़ी दिलचस्प कहानी है। बेसिकली ये दोनों बाप बेटे अमेरिका से एक लड़की को बुलाते हैं। अमेरिका की रियासत है इलिनॉय और उसका शहर है शिकागो। वहां से एक लड़की को बुलाते हैं और उस लड़की का नाम होता है एमी बेट्रो। एमी बैटरी को ये बुलाते हैं वहां से और उसको एक काम देते हैं और कहते हैं कि जनाब, तुमने एक और पाकिस्तानी फैमिली है वहां पर जो कि शादी ब्याह के जो जोड़े होते हैं ना, जैसे लहंगे हो गए खवातीन के, जो मर्दों के शादी के जोड़े होते हैं, उनकी बाकायदा एक उनके पास एक बड़ी शॉप होती है। वो शॉप के वो ओनर होते हैं पाकिस्तानी फैमिली। ये कहते हैं कि जनाब, आपने इस पाकिस्तानी ओनर को, जो कि इस दुकान का मालिक है, उसका नाम है असलत, उसको आपने मौत के घाट उतार देना है, उसको गोली मार देनी है, ठीक है? और अगर आप इसको गोली ना मार सकें तो आप इनके घर के किसी भी मेंबर को, इसका बेटा है उसका नाम है सिकंदर अली, इसको गोली मार दीजिएगा। अच्छा, ये आ जाती है और इसको पैसे दिए जाते हैं, ठीक ठाक पाउंड्स दिए जाते हैं। इसको कहा जाता है कि हम आपको असला फराहम करेंगे, गाड़ी फराहम करेंगे, हर चीज़ फराहम करेंगे, आपने सिर्फ ये काम करना और उसके बाद फिर आपको सेफ पैसेज अमेरिका तक जाने का भी दिया जाएगा। अच्छा, ये वाकया आज का नहीं है, लेकिन इसकी सज़ा आज सुनाई गई, यानी एक दो रोज़ पहले इन दोनों को सज़ा सुनाई गई है। ये मामला है साल 2018 का। साल 2018 के अंदर ये होता ही है। पहले मैं आपको बताता हूं इन दोनों फैमिलीज के दरमियान अदावत क्या थी, इनके दरमियान झगड़ा क्या था, इनके दरमियान ऐसा क्या मामला हुआ था कि एक पाकिस्तानी फैमिली दूसरी पाकिस्तानी फैमिली की जान की दुश्मन बन गई थी। ये मैं आपको पूरी डिटेल में बताऊंगा, लेकिन वाकया क्या हुआ पहले मैं बताता हूं। अब ये एमी आ जाती हैं, ये आती हैं। अच्छा, ये इनको पहचाना पता है कैसे जाता है? क्योंकि इन्होंने खवातीन, जो मुसलमान खवातीन होती हैं, स्काफ बाकायदा हिजाब, इन्होंने हिजाब किया होता है। हिजाब करके ये गाड़ी के अंदर बैठी रहती हैं उस शॉप के बाहर और इंतज़ार कर रही होती है कि जनाब इस फैमिली का, जो ओनर का कोई फैमिली का मेंबर निकलेगा तो मैं उस पर असलहा तान दूंगी, गोली मार दूंगी उसको। अच्छा, होता ये है कि सिकंदर अली, जो कि उस दुकान के मालिक का बेटा होता है, ये बाहर निकलता है। सीसीटीवी कैमरे में आया कि जनाब ये लड़की गाड़ी के अंदर काफी देर तक वेट कर रही होती है सिकंदर का, और इस गाड़ी के पीछे जिसमें एमी होती है, इसके कुछ फासले पर एक और गाड़ी होती है जिसमें ये बाप बेटा जिनको सजा हुई है ना, असलम और नजीर, ये दोनों गाड़ी के अंदर बैठे होते हैं। अच्छा, ये उतरती हैं, खातून खातून उतरती हैं, सामने से सिकंदर आ रहा होता है जो इनका शिकार होता है। ये जाती हैं, इन्होंने अबाया पहना हुआ होता है, सीसीटीवी वीडियो पूरी मौजूद है इसकी। ये आती हैं और उसके आके असलहा तान देती हैं और उसके बाद गोली चला देती है। लेकिन जिससे अल्लाह रखे उसे कौन चक्के भाई। इनका जो असलहा होता है वो जाम हो जाता है, मतलब गोली नहीं चलती। ये दोबारा कोशिश करती हैं, गोली नहीं चलती। जब सिकंदर एकदम से बौखला जाता है कि यार, मुझे बरतानिया जैसे शहर के अंदर, लंदन जैसे शहर के अंदर, बरतानिया जैसे मुल्क में मुझे कोई कौन मारना है, ये फौरन वहाँ से भागता है, गाड़ी लेता है और घर चला जाता है। एमए भी अपनी गाड़ी लेती हैं और जो उनको रिहाइश दी होती है वहाँ पर आ जाती हैं। अगले दिन ये सिकंदर अली, वो जो ओनर हैं, उसकी फैमिली, उनका जो घर होता है उसके बाहर चली जाती हैं और वहाँ पर जाके 3 गोलियां बरसा देती हैं। उसके बाद ये ओनर को मैसेज करती हैं, यानी सिकंदर के वालिद असलत को मैसेज करती हैं कि भाई कहाँ छुपे बैठे हुए हो, क्यों ये छुपा छुपी का खेल खेल रहे हो, हाइड एंड सीक मेरे साथ क्यों खेल रहे हो। ये अननोन नंबर से उनको मैसेज किया जाता है। लेकिन खैर काम होता नहीं है। काम नहीं होता तो ये फिर वापस बरतानिया से ये अमरीका शिकागो चली जाती है। जब ये शिकागो चली जाती हैं, जाहिर सी बात है इस वाक़े की रिपोर्ट दर्ज होनी है। इस वाक़े की रिपोर्ट दर्ज हो जाती है, सीसीटीवी वीडियो मौजूद होती है, पुलिस इस केस की तहकीकात शुरू कर देती है। इस केस की तहकीकात के दौरान इन दोनों को हिरासत में लिया जाता है। अब हिरासत में इस तरह से लिया जाता है क्योंकि सीसीटीवी जो कैमरा है उसमें देखा जाता है कि पीछे वाली गाड़ी के अंदर ये दोनों बैठे हुए होते हैं, ठीक है? अच्छा, इत्तेफाकियन बैठा हूं फिर, क्योंकि वहां पे तहकीकात बड़ी जामे होती हैं, मुफस्सल होती हैं, बड़ी डिटेल्ड होती हैं। बाद में पता चला कि जनाब ये जो बेटा है नज़ीर, जो 30 साल का है, जिसको सज़ा हुई है, ये एमी के अमेरिका जाने के कुछ अरसे के बाद, गालिबन शायद 10-12 दिन के बाद, ये वापस चला जाता, ये भी चला जाता है अमेरिका और अमेरिका में जाके वहाँ से मिलता है
اس سے ملتا ہے, کہتے ہیں یار تم نے کام پورا کرنا ہے, ایک دفعہ ناکامی ہوئی کوئی بات نہیں, اگلی بار کامیابی ہوگی. اس کو مناتا ہے, سمجھاتا ہے, وہاں 1 مہینہ رہتا ہے اور اس کے بعد ہی واپس آ جاتا ہے. اچھا مین وائل کیونکہ سی سی ٹی وی ویڈیو موجود ہوتی ہے, پولیس جو ہے نا کیس درج کر چکی ہوتی ہے, جیسی یہ ایمی دوبارہ آتی ہے ایئرپورٹ پہ, برطانیہ کے ایئرپورٹ پر اترتی ہے, اس کو فوری طور پر حراست میں لے لیا جاتا ہے. اور جب حراست میں لے لیا تو اس نے پوری کہانی بیان کر دی. ان دونوں کو حراست میں لیتے ہیں, باپ بیٹے کو. اب ان سے پوچھا جاتا ہے ایگزیکٹلی کیا ہوا. اب اس کی کہانی پتہ ہے کہاں سے شروع ہوئی؟ یہ کہانی شروع ہوتی ہے سال 2018 سے. یہ دونوں باپ بیٹا اپنی فیملی کے ساتھ اس جو یہ پاکستانی فیملی ہے جو کہ شادی کے ملبوسات بیچتی ہے, ان کے شو روم چلے جاتے ہیں. یہاں ان کا ہوتا ہے جھگڑا, شدید قسم کا جھگڑا ہوتا ہے, اور اس جھگڑے کے دوران ان دونوں باپ بیٹوں کو ٹھیک ٹھاک کٹ پڑتی ہے. مطلب شیشہ بھی ٹوٹتا ہے, شیشہ ٹوٹنے کے بعد یہ دونوں باپ بیٹے جو نا باہر آ کے گرتے ہیں. ان کا اس جو شو روم کے اونر ہیں اس سے جھگڑا ہو جاتا ہے, اور جب یہ جھگڑا ہو جاتا ہے تب یہ بدلہ لینے کے لیے سارا کام کر رہے ہوتے ہیں. یہ 2018 کا واقعہ ہے, اور جو پہلا حملہ ہوتا ہے نا جو میں نے آپ کو بتایا کہ سکندر پر گولی چلائی جاتی ہے, یہ 7 ستمبر 2019 کو پہلی گولی چلائی جاتی ہے جو کہ نہیں چلتی. اب اس کے بعد ان دونوں کو حراست میں لیا جاتا ہے, ان کو کورٹ کے سامنے لے کر آیا جاتا ہے. ان کی فیملی موجود ہے دونوں کی, اور یہ بے شرمی کے ساتھ ہنستے مسکراتے ہوئے آ رہے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جناب ہاں ہم نے تو یہ تمام کام کیا ہے, ہم نے تو یہ ساری چیزیں کی ہیں. اچھا میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں, یہ جو محمد اسلم, یہ جو باپ ہے اس کو پہلے بھی گرفتار کیا جا چکا ہے. اس پر دھوکہ دہی کا الزام لگایا گیا تھا اور اس کو گرفتار کیا گیا تھا. پھر یہ اپیل پہ جاتا ہے تو خیر اس کو بیل مل جاتی ہے, یعنی اس کو ضمانت مل جاتی ہے. یہ پورا واقعہ رپورٹ ہوا, اس کی پوری سی سی ٹی وی ویڈیو موجود تھی, اور ان دونوں کو اب حراست میں لیا گیا ہے. اب ظاہر سی بات ہے ان کے خلاف باقاعدہ طور پر کارروائی ہوگی. اب یہ جو کیس ہے نا, اس کیس نے انفرادیت کیسے حاصل کی, یعنی مقبولیت کیسے حاصل کی. یہ باقی جو کیسز ہیں اس سے ڈیفرنٹ کیسے. بیسیکلی انہوں نے امریکہ سے ایک ایسی لڑکی کو بلوایا, کیونکہ ان کو یہ لگ رہا تھا کہ اگر برطانیہ میں سے کسی کو ہائر کریں گے تو وہ آج نہیں تو کل پولیس کے ہتھے چڑھ جائے گا اور وہ سچ اگل دے گا. اچھا یہ برطانیہ سے لڑکی کو بلواتے ہیں, اس کو مسلمان کا ایک جسچر دیا جاتا ہے کہ بھائی یہ عبایا پہنا ہوا ہے انہوں نے اسکارف پہنا ہوا ہے, تاکہ کوئی یہ پہچان نہ سکے کہ یہ لڑکی کہیں اور کی ہے, یہ مسلمان نہیں ہے. کیونکہ پولیس اگر انویسٹیگیشن کرے گی تو اس کو لگے گا کوئی مسلمان لڑکی ہے, اور اوبویسلی ہمارے گھر کے اندر اس طرح کی کوئی لڑکی نہیں ہے جو حجاب یا جو بھی خد و خال اس کے تھے اس طرح کی نہیں. انہوں نے اپنا پورا دماغ لگا لیا, لیکن انہوں نے سب سے بڑی غلطی کی کہ جب ایمی بیٹرو جب یہ ساری کارروائی کرنے جا رہی تھی تب یہ کچھ فاصلے پر دونوں باپ بیٹے گاڑی کے اندر بیٹھے ہوئے پورے کام کی مانیٹرنگ کر رہے تھے. اب ان کو حراست میں لیا گیا ہے اور ساری زندگی یہ اوبویسلی جیل کے اندر گزاریں گے. یہ بڑا حیرت انگیز واقعہ. اچھا اس کو بھی گرفتار کیا گیا ایمی کو, وہ بھی اس وقت پولیس کی حراست میں. اب اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ آپ سب کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی, صحت رہی, آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. جانے سے پہلے گزارش ہے, چینل آپ نے سبسکرائب نہیں کیا سلمان مرزا آفیشیل, میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا, بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. خیال رکھیے گا اپنا.